बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम टॉप स्टोरी के साथ मैं हूं आपकी मेजबान मदीहा आबिद अली। नाज़रीन, आज पंजाब असेंबली में सेनेट के ज़िमनी इलेक्शन के लिए गहमा गहमी जारी रही और हमने देखा कि 357 में से 353 अरकान ने अपना हक राय दही इस्तेमाल किया और हमने ये देखा कि जो दो कैंडिडेट थे उनके दरमियान जो मुकाबला हुआ उसमें किस तरह से जो गुज़श्ता दिनों से बयानबाजी की गई थी उसकी भी चहमगोइयां चली। हम आज बात करेंगे मुख्तलिफ अहदेदारान से, पार्टी कारकुनान से और ऐवान के रहनुमाओं से, ऐवान में बैठे मुंतखब अवामी नुमाइंदों से कि वो इस किस्म के बातों पर क्या रद्द अमल देते हैं जो कि मुल्की इदारों के खिलाफ होते हैं और वो इदारे जो कि मुल्क को चलाते हैं अगर उनके खिलाफ कोई बात की जाए तो किस तरह से ऐवान में बैठे ये रहनुमा जो हैं वो रद्द अमल का इजहार करते हैं। आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। हम सेनेट का जो इलेक्शन है ज़िमनी इलेक्शन उसको भी कवर करेंगे और ये भी पूछेंगे जो पंजाब जिसको ये कहा जाता है कि पंजाब की सियासत पूरे पाकिस्तान की सियासत के ऊपर एक डोमिनेंट जो फिजा है वो कायम कर लेती है तो पंजाब की सियासत कहाँ जा रही है, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार उनका फीडबैक जो है वो कैसा जा रहा है, प्रोग्राम में ये तमाम बातें शामिल करेंगे। आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। इस वक्त हमारे साथ चौधरी परवेज इलाही साहब मौजूद हैं जो कि स्पीकर पंजाब असेंबली है। स्पीकर साहब, बहुत ज़्यादा बातें सुनने को मिल रही हैं पंजाब हुकूमत के हवाले से, इसके अलावा वज़ीर आला के ऊपर भी काफ़ी तनकीद की जाती है। कल राणा मशहूद के हवाले से जो बयान चले मीडिया के ऊपर उसके ऊपर ISPR ने भी ट्वीट करनी पड़ी। उन्हें क्या कहेंगे इस सारी सूरत हाल पर? देखें जी, चीफ मिनिस्टर साहब माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं और हम पूरी तरह सारी जो जमात है, जो कोलिशन पार्टनर्स हैं, सब उनको सपोर्ट कर रहे हैं। वो अच्छे आदमी हैं, मंजे हुए हैं और पढ़े लिखे हैं, हम्बल हैं और इंशाल्लाह वो बेहतर रिजल्ट देंगे। ये ऐसे ही शोशे छोड़ते रहते हैं जी के चीफ मिनिस्टर साहब की कोई सुनता नहीं है, सारे उनकी सुनते हैं, सब उनके पीछे हैं और हम उनके साथ खड़े हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये इस तरह की नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करना कि हम घोड़े समझ रहे थे और खच्चर निकले, ये अल्फाज एक इलेक्टेड मेंबर को इस्तेमाल करने चाहिए? ये तो उनका करेक्टर शो करता है कि इस तरह की जो बातें करते हैं ना लोग, आपको ज़रूर सोचना चाहिए ये किस किस्म के लोग हैं जिनका ये करेक्टर है। और ये कोई राणा मशहूद साहब ला मिनिस्टर उनके रहे हैं पहले, फिर मिनिस्टर रहे हैं, फिर आप खुद ही सोचें उनकी क्या सिलेक्शन है। बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने। हसन मुर्तजा साहब ने हमें ज्वाइन किया है जो कि पार्लिमानी लीडर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। साथ ही खिलाफ बाजवा साहब हमारे बहुत ही सीनियर नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। सर, ये जो नाजेबा किस्म के अल्फाज, गैर अखलाकी अल्फाज इस्तेमाल करना, आजकल तो यूथ भी बहुत देखना शुरू हो गई है, सियासत में दिलचस्पी लेती है, उसमें ऐसे अल्फाज के हमने घोड़े समझा था, खच्चर निकले, ऐसे अल्फाज क्या बयान, क्या तासुर छोड़ते हैं एक सियासतदान का? देखें जी, ये पिछली कोई तकरीबन एक दहाई से हम देख रहे हैं कि एक ऐसी जमात आई है जो, जिसे मैं तो फाशिस्ट कहूँगा, जिसने फाशिज़म को और एक ऐसा माहौल क्रिएट कर दिया है कि यहाँ हम लोग सियासत इज़्ज़त के लिए करते थे लेकिन यहाँ अलमिया ये है कि हर रोज़ नए अल्फाज सुनने को मिलते हैं और हम तो उसे कंडेम भी करते हैं और मजम्मत करते हैं इन चीज़ों की। तो ये सियासत में बड़ी गैर सियासी सी जबान है जो ये इस्तेमाल हो रही है। और ऐसे इदारे जो कि बहुत मोतबर इदारे हैं जिनके ऊपर पाकिस्तान स्टैंड करता है, जो पाकिस्तान की फलाह और बहबूद के लिए काम करते हैं, आए रोज उन इदारों को अपने बयानात में घसीटना कैसा है? देखें जी, ये तो एक मैं समझता हूँ कि कोई प्री प्लान्ड हो रहा है कि इदारों को कमज़ोर किया जाए, इदारों को बदनाम किया जाए और हमें अपने इदारों को मजबूत करने के लिए और उनकी इज़्ज़त बढ़ानी चाहिए, ना कि उनको कम करनी चाहिए। ये अगर मैं आज MPA हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरी इज़्ज़त हैसियत इस इदारे के साथ है। पार्लियामेंट की सुपरमेसी जो है वो सबसे मुकद्दम है और होनी भी चाहिए, जो जिसका ख्याल नहीं रखा जा रहा जी। अच्छा इखलाक साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? मैं ये इनसे यही कहना चाह रहा था कि जो मौजूदा जो इलेक्शन, जनरल इलेक्शन हुए हैं उसमें इल्ज़ाम दोनों जमातों की जानिब से या
तकरीबन तमाम जानिब से हुए हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ऐसा कुछ नहीं हुआ। उनकी क्यादत ने बड़ा बेहतरीन इलेक्शन लड़ा है, बड़ी बेहतरीन कैंपेन की, उसमें कोई कैंपेन में भी हमने देखा कि एक दूसरे के ऊपर बयानबाजी नहीं की गई जिस तरह से दीगर सियासी जमातों ने अपनी कैंपेन के दौरान किया। और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ही ये तुरा इम्तियाज है कि इन्होंने हमेशा जो जितनी भी पार्लियामानी सियासत है इनकी, उसमें बड़ा बेहतरीन रोल किरदार अदा किया, इशूज पर तनकीद की है, हुकूमत की जो गलत इकदाम थे उस हवाले से उन्होंने बिल्कुल तनकीद की है और बेजा तनकीद नहीं की, इस हवाले से इनका क्रेडिट जाता है। अच्छा, जो पंजाब की सियासत है वो बहुत एक बुनियादी किरदार अदा करती है पूरे पंजाब की सियासत में। हम देख रहे हैं कि हदफे तक तनकीद बनाया जा रहा है पंजाब की सियासत को, वजीर आला पंजाब को, इस पर क्या कहेंगे? सिलेक्शन ठीक नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या मौका इख्तियार करती है इसके ऊपर? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि तहरीके इंसाफ जो है वो सियासी जमात नहीं है, वो कोई पॉलिटिकल फोर्स नहीं है, बेहंगम सा एक हजूम है। वो आज तक हुकूमत में होने के बावजूद कंटेनर से नहीं उतर रहे, और हमारी शुरू शुरू में तो ऐसा ही होता है, शुरुआत में तो एक पार्टी ऐसी ही होती है। नहीं, शुरुआत में भी ऐसी नहीं होती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आप माजी भी देखें और हाल भी देखें, हमने हमेशा इशूज़ की पॉलिटिक्स की है, हमने कभी भी कोई गैर सियासी, गैर जमहूरी, गैर पार्लियामानी जबान हमने इस्तेमाल नहीं की, और अगर हमने अपने मुखालफीन को भी मुखातिब किया है तो उन्हें भी एक सियासी अंदाज में, कभी खोते घोड़े और ये जबान इस्तेमाल नहीं। एक बात और बता दीजिए कि अभी तक 40 रोज से ज़्यादा हो चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट को बने, कारकर्दगी इन 40 से ज़्यादा दिनों में कैसी देखी, क्या लूप होल नज़र आया? उनकी कोई कारकर्दगी है ही नहीं है। उन्होंने आपके सबके सामने है कि आप इन 40 दिनों में देख लें, गैस के प्राइसेस कहाँ चले गए, बिजली के कहाँ चले गए, बाकी खाद महंगी हो गई है, इनपुट्स जो हमारी एग्रीकल्चर इनपुट्स हैं वो सारी महंगी हो गई हैं, और हमारी फसलों का कोई रेट नहीं है, कोई पुरसाने हाल नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल ये है कि इन 40 दिनों में मेरे ख्याल में तारीख में इतनी देहाती इलाकों में डकैतियाँ और चोरियाँ नहीं हुई होंगी जितनी इन 40 दिनों में हो गई हैं। तो ये सारी सूरत हाल है, और पीटीआई के बस की बात ही नहीं है, वो तो एक नाचने गाने वाली जमात है, कंटेनर लगा हुआ हो और वो नाच रहे हैं और गा रहे हैं, इसके अलावा तो कुछ भी नहीं है। चलिए, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। मियां महमूदुर रशीद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। मियां साहब, आपके प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, जब भी आप बात करते हैं बहुत अच्छी बात करते हैं। हम ये देखते हैं जो इदारे हमारे मुल्क की सलामती के लिए काम करते हैं उनके खिलाफ बात करना या उनके लिए बात करना जो कि एक बतंगड़ बन जाए, ये आपको कैसा लगता है? इस पर आप क्या बयान देंगे? खैर, राणा मशहूर साहब के स्टेटमेंट की तरफ आपका इशारा है, और वो इंतहाई, उन्होंने इमेच्योरनेस का सबूत दिया, इंतहाई गैर संजीदगी का सबूत दिया, जिसकी वजह से एक मजाक और ठट्ठा बना पूरे मुल्क के अंदर। कल भी सारी रात इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया में ये बातें चलती रहीं। ये अच्छा हुआ कि उनके पार्टी के सदर ने उनकी रुकनीत को मुअत्तल किया, उनके खिलाफ एक्शन लिया। इससे मैं समझता हूँ कि जो हमारी सियासी जमातें हैं, सियासी लीडरशिप है, उनके कद में भी मैं समझता हूँ कमी वाकया हुई है इस तरह के बयानात देने से और ये तासर देने से कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ शायद सारी बातें तय होती हैं और आवाम जो है वो तो महज घोड़े गधे हैं, उनकी कोई हैसियत नहीं है। हालांकि आम इंतखाबात के अंदर पीटीआई बड़ी वाजे अक्सरियत के साथ बड़ा ज़ोरदार मुकाबला हुआ, पूरी दुनिया ने देखा, उसके बाद जीती है। और ये कहना कि जी उनकी बात हो गई और 2-3 माह में ये हो जाएगा वो हो जाएगा, ये इंतहाई मजका खेज सारी बात थी। ये अच्छा हुआ कि उनकी लीडरशिप ने इसका नोटिस लिया और उनकी रुकनीत को मुअत्तल किया। इस तरह की बातें, इस तरह सरेआम जो है वो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अच्छा, आपको लगता है कि ऐसी बात कह देना एक शख्स अपने तरफ से कह सकता है या फिर पूरा एजेंडा बनाकर ये बात कहना? क्योंकि एक तरफ हम देखते हैं मलिक अहमद खान साहब जो कि तर्जुमान भी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो एक तरफ उनकी बात की तर्दीद भी करते हैं, एक तरफ उनको नोटिस भी जारी करते हैं। देखें, ये तो नहीं हो सकता, दाल में कुछ काला काला तो ज़रूर होगा, कुछ चीज़ें उनके नोटिस में होंगी। अलबत्ता उन्हें मीडिया में इस तरह ब्लंट तरीके से कहना, ये ठीक था या नहीं ठीक था, ये इलमाए फिक्रिया है उनकी लीडरशिप के लिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ चौधरी ज़हीरुद्दीन साहब मौजूद हैं जो कि प्रोसिक्यूशन मिनिस्टर भी हैं। प्रोग्राम में आपको शामदीद कहते हैं चौधरी साहब। हम देख रहे हैं हालात किस जानिब जा रहे हैं। हम उन इदारों के ऊपर बात करते हैं जो इदारे हमारी मुल्की सलामती का बाइस बनते हैं और उनके खिलाफ हम बात करते हैं और उनको ज़ेरे बहस ले आते हैं, इसको कैसा देखते हैं आप? ज़ेर बहस लाने वाले लोगों की नीयत अच्छी नहीं होती जी, वो अदारों के हमेशा मुखालफ रहे हैं और ये उन लोगों में से हैं जो अपनी मशवरा करके
حرکت کرتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں کہ سیاق و سباق کے بغیر میرے بیان کو جاری کر دیا گیا، لیکن اب ان کی نیت جو ہے وہ آشکار ہو چکی ہے سب کے اوپر، اب یہ اس کو پارٹی سے بھی نکالیں گے اور وقتی طور پہ نکالیں گے۔ پہلے ان کی جو جتنی بھی ان کی ویڈیوز ہیں کرپشن کی ویڈیوز، یہ تو ان کے فرنٹ مین کے طور پہ کام کر رہے ہیں، اور یہ جس کے فرنٹ مین ہیں انہی کے کہنے کے اوپر یہ دفاعی اداروں کے اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک طرف ان کے بیان کی تردید کر دینا، ایک طرف کہنا کہ ان کا شخصی بیان تھا، ایک طرف ان کو معطل بھی کر دینا، یہ کور آف فیل میں تضاد نظر آ رہا ہے کل سے اور آج تک؟ یہ کھلا تضاد ہے جو کہ شروع سے چلا آ رہا ہے، یہ پہلا نہیں ہے۔ یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیلنے کے عادی ہیں، ایک جو ہے شرارت کرتا ہے، دوسرا جو ہے اس کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے۔ اب یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کا کھیل نہیں چلے گا، عوام ان کو مستعد کر چکے ہیں، عوام نے ابھی اور بھگتنا ہے، انہوں نے جو خزانہ خالی کیا اور جو بربادی کی ہوئی ہے، اور اس بربادی کے سلے میں یہ خود برباد ہوتے چلے جائیں گے۔ ایک سوال جو ہے وہ ہم سے اخلاق صاحب بھی پوچھنا چاہ رہے ہیں۔ جی تو سب، جو اب سب سے زیادہ تنقید ہو رہی ہے وزراء کے حوالے سے بھی، حکومت کے حوالے سے بھی، کہ ان کی کارکردگی 40 روز میں ابھی تک سامنے نہیں۔ آپ محکمہ پروسیکیوشن کے وزیر بھی ہیں، آپ کے محکمے میں جابس جو ہیں وہ جو خالی عہدے ہیں وہ بھی پڑے ہوئے ہیں، اس حوالے سے بھی آپ نے کیا، اس کے حوالے سے کیا اقدامات کیے، ذرا ہمارے قارئین کو بتائیے۔ پروسیکیوشن کا محکمہ یہ بہت اہم محکمہ ہے، جو یہ کراؤن پروسیکیوشن انگلینڈ کے بعد یہ دوسرا سب سے بڑا اور امپورٹنٹ محکمہ ہے، جو کہ بائی لیجسلیشن بنایا گیا تھا۔ اس کو پچھلے 10 سال سے مخصوص مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا، اور اس میں ایک ریٹائرڈ آئی جی، اس کو اس کا انچارج ود پاور آف منسٹر دیا گیا، بٹھایا گیا، اور اس سے 2-3 کام لیے گئے۔ ایک تو انہوں نے ماڈل ٹاؤن کا کیس تباہ کرنے کے لیے پروسیکیوشن کے اپنے جو ہے چنے گئے لوگوں کو وہاں لگایا، اور دوسرے نمبر پہ جہاں جہاں بھی لوگوں کے مدعی ہیں ان کے حکومت کے خلاف، وہاں پر پروسیکیوشن کو جو ہے نا ایکٹیو کیا گیا اور لوگوں کو انصاف سے محروم رکھا گیا۔ اس وقت کے جتنے بھی بندے ہیں وہ اس پیتھیٹک سچویشن کے ذمہ دار ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جس طرح ہر جگہ پہ ہم گند صاف کر رہے ہیں اس گند کو بھی صاف کریں گے۔ سر کتنا دن لگے گا، کیونکہ ثانیہ مرول چون کی بات ہوئی ہے، اس میں آپ کیا دیکھتے ہیں فیوچر میں، کیا آنے والے دنوں میں کیا ہو رہا ہے اس کیس میں؟ ایک بڑا موٹا سا سوال ہے جی، کہ 14 آدمی قتل ہو گئے ہیں، ان ڈیڈ باڈیز کو کون مار گیا؟ یہ مکھیاں تو نہیں مارتی، اس وجہ سے یہ مارنے کے لیے گولیاں چلتی ہیں، اور گولیاں چلانے والے اس وردیوں میں موجود تھے اس وقت، ان کی تصویریں بھی ہیں۔ اب یہ ڈاکومنٹری پروف ہے، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پروسیکیوشن کے ذریعے اس کو کیس کو کل کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن یہ کل نہیں ہوگا، انشاءاللہ تعالی انصاف ملے گا۔ جی چو صاحب، اپنی کارکردگی کے حوالے سے بھی بتا دیجئے کہ آپ نے کافی میٹنگز بھی لی ہیں اپنے محکمے کی، اور کافی زیادہ اصلاحات لانے کی بات کی ہے، اس حوالے سے ذرا بتا دیں۔ یہ بہتری کی طرف ہم جا رہے ہیں جی، کیونکہ جو ہمارے 36 اضلاع ہیں، اور اس کے بعد اینٹی کرپشن میں، ایف آئی اے میں، اور جہاں جہاں بھی نئے ہماری پروسیکیوشن بنا جائے، ایون ہائی کورٹ میں پروسیکیوٹرز ہمارے جو ہے وہ جو کام کر رہے ہیں، ان کے ہم کورسز بھی کروائیں گے، ان کی ٹریننگ بھی کریں گے، اور ان کو انصاف دینے کے لیے اس طرح تیار کریں گے کہ کسی غریب آدمی کو پرائیویٹ وکیل نہ کرنا پڑے۔ بہت شکریہ سر ہم سے بات کرنے کے لیے۔ اس وقت ربیہ نصرت صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایم پی ہے پاکستان مسلم لیگ نون سے، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ربیہ صاحبہ کیا کہیں گی، کل بہت گہما گہمی ہو گئی، آج آپ کی پارٹی کو بہت تنقید کا سامنا رہا، ایک بیان کے حوالے سے ایک شخص اٹھ کے بیان دیتا ہے اور اتنا ہنگامہ کھڑا ہو جاتا ہے؟ یہ ان کا پرسنل معاملہ ہے، اور ویسے بھی پارٹی نے شو کاز نوٹس ان کو دے دیا ہے، یہ پارٹی کی جو قیادت ہے وہ دیکھے گی، ہمیں اس بارے میں میں تو کچھ نہیں کہہ سکتی کیونکہ یہ ان کا پرسنل ہے۔ بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے۔ اس وقت ندیم قریشی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، ملتان سے ان کا تعلق ہے، ممبر ہے پنجاب اسمبلی کے، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب کا جو علاقہ ہے وہ آپ کا بنتا ہے۔ سر جو حالات جا رہے ہیں ابھی، کیونکہ پروگرام میں بارہا ایک بات کر رہی ہوں کہ پنجاب کی سیاست ہمیشہ سے بہت اثر و رسوخ رکھنے والی سیاست ہوا کرتی ہے، پورے پاکستان کو ریپرزینٹ بھی کرتی ہے، اور کہا یہ جاتا ہے جو پنجاب میں حکومت کرتا ہے وہ پورے پاکستان میں حکومت کرتا ہے، کہا بھی جاتا ہے اور ایسا دیکھا بھی گیا ہے۔ اب جب پنجاب سے ایسی باتیں نکلتی ہیں ان اداروں کے خلاف جو کہ ملک کی خدمت کرتے ہیں، ملک کی حفاظت کرتے ہیں، ان کے خلاف ایسی باتیں نکلتی ہیں، تو اس پہ کیا سٹانس آپ کا، کیا آپ اس کا رد عمل کیسے دیتے ہیں؟ اصل میں یہ سستی شہرت حاصل کرنے کی ناکام کوششیں ہیں، یہ ان لوگوں کو یہ پتہ چل چکا ہے کہ عوام ان کے چنگل سے اب باہر آ گئی ہے پاکستان کی۔ ایک وقت تھا لوگ تصور بھی نہیں کرتے تھے کہ
پنجاب میں نون لیگ کے علاوہ کسی اور کی حکومت ہو سکتی ہے؟ آج لوگوں نے پنجاب میں تحریک انصاف کو بھرپور طرح سے اکثریت دے کر یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ان کی اسٹیٹس کو کی طاقتوں سے باہر آنا چاہتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں پاکستان کے جو تحفظ کے علمدار ادارے ہیں پاکستانی عوام ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ ہر محب وطن پاکستانی نہ صرف ان اداروں کی ریسپیکٹ کرتا ہے بلکہ ان اداروں کے تحفظ کے لیے اپنی جان تک کی قربانی دینے کی پر جا سکتا ہے۔ ایسا ہے تو ہم تو ان باتوں کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ یہ چھوٹی ذہنیت کے عکاس لوگ ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جن کی ویڈیوز رشوتیں لیتے ہوئے وصولی بطور منسٹر، یہ سیاست کے نام پر وہ کالا دھبا ہیں۔ میں رانا مشہود صاحب کی بات کر رہا ہوں، یہ وہی صاحب ہیں جن کی ویڈیو ریلیز ہوئی پورے دنیا نے دیکھا، اور اس کے بعد چونکہ یہاں ہماری قوم کے ڈی این اے میں ان لوگوں نے کرپشن اتنی انجیکٹ کر دی ہے کہ یہ ظلم اور زیادتی کرنے کے باوجود ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم پھر بھی پارسا بن کر لوگوں کے سامنے پیش ہو، لیکن پاکستانی عوام ان کو جان گئی ہے۔ اب لوگ ان کے جھانسے میں نہیں آئیں گے، پوری قوم انہیں کنڈیم کر رہی ہے، پوری قوم کنڈیم کر رہی ہے۔ یہ ان کا پارٹی ڈسپلن ہے کہ پارٹی ہیڈ کہتا ہے کہ اس نے برا کہا ہے اور وہ کہتے ہیں میں اپنے بیان پہ قائم ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں پاکستان تحریک انصاف اسمبلی میں بھی اور گلی کوچوں میں بھی ہر فورم پر ان کا مقابلہ کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا، کچھ ایسی باتیں ہو جاتی ہیں جو کہ عوام کے لیے ایکسیپٹیبل اس طرح سے نہیں ہوتی کہ وہ عوام جنہوں نے آپ کو الیکٹ کیا ہے، سلیکٹ کیا ہے، اس ایوان میں بھیجا ہے، پھر ویسی باتیں، غیر اخلاقی باتیں کرنا، جیسے ہم نے ان کو گھوڑا سمجھا، یہ خچڑ نکلے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں قومی اسمبلی میں بھی فواد صاحب سے بھی بہت سی ایسی باتیں ہوں گی، بعد میں انہیں معافی مانگنا پڑی۔ تو یہ اخلاقیات جو ہیں ان کا درس کون دے گا سیاستدانوں کو؟ دیکھیں، سیاستدان اسی معاشرے کا حصہ ہے نا جی، تو سیاستدان کے لفظوں سے معاشرے کی ناقدری کا پتہ چلتا ہے۔ یہ جو فواد چوہدری صاحب نے بات کی وہ بالکل ڈیفرنٹ تھی، انہوں نے ان لوگوں کو ڈاکو کہا جنہوں نے اس ملک کے وسائل لوٹ کر بیرون ملک منتقل کر دیے۔ ہم نے اب اس لولی پاپ سے میڈم باہر آنا ہے، ہم نے حق کو حق کہنا ہے، جھوٹ کو جھوٹ کہنا ہے۔ اگر ہم نے اب بھی ڈپلومیسی کی تو یہ ڈوبتی معیشت خدا نہ کرے اس ملک کا دیوالیہ نکال دے گی، جبکہ یہ موصوف جو زبان، یہ بازاری زبان پہلے بھی استعمال کرتے رہے ہیں۔ اور پاکستان کی پالیٹکس میں میں آپ کے چینل کے تھرو یہ بتانا چاہتا ہوں، آپ تصدیق کر لیں، بازاری زبان استعمال کرنے کا اسی جماعت اور ان کے لیڈرز نے آغاز کیا تھا۔ اگر پولیٹیکل بندے کی زبان سے نازیبا لفظ نکل رہے ہیں تو اس کے ذمہ دار یہی لوگ ہیں، لیکن اب یہ ڈے بائی ڈے پستی کی طرف جائیں گے، لوگ ان کی باتوں میں نہیں آئیں گے، الٹا ان کا کردار لوگوں کے سامنے مزید واضح ہوگا۔ اچھا، بینگ این اینکر، نیوٹرل رہتے ہوئے مجھے ہر انسان کے اوپر سوال بھی کرنا ہے، وہ میرا ایک جاب کا فریضہ بھی ہے۔ فیاض الحسن چوہان صاحب کی جانب سے بھی کچھ ایسے الفاظ جو کہ اداکاروں کے اوپر نکلے، تو یہ سب کو یہ کرنا ہے کہ اگر آپ ایک نمائندہ ہیں، آپ ٹیلی ویژن پہ بات کر رہے ہیں یا مائک کے سامنے بات کر رہے ہیں یا آپ عوام کے سامنے بات کریں، تو گریز کریں ایسی باتوں سے۔ میں آپ کی بات کی تائید کرتا ہوں، چونکہ آج اویئرنیس کا دور ہے، ہر شخص ٹی وی اور چینلز دیکھ رہا ہوتا ہے، ہمیں اپنی نئی نسل کو پیغام یہی دینا ہے کہ ہم مہذب لوگ ہیں، ہمیں مہذب انداز میں اپنا نقطہ نظر بیان کرنا چاہیے، نہ کہ ایسی باتیں کر کے کہ ہم صرف میڈیا کی زینت بن جائیں یا لوگوں میں توجہ کا مرکز حاصل کرنے کے لیے ہم اخلاقیات سے پیچھے ہٹیں۔ کوئی بھی شخص، لیکن دیکھیں فیض الحسن چوہان صاحب نے اپنی بات کی معذرت کی تھی۔ بہت شکریہ سر ہم سے بات کرنے کے لیے، آگے بڑھتے ہیں، ہم اور بھی لوگوں سے بات کرتے ہیں۔ ناظرین، آج پروگرام میں ہر پہلو سے بات ہو رہی ہے اور ارکان پنجاب اسمبلی کھل کے اپنی رائے کا اظہار بھی کر رہے ہیں، کون کیا سمجھتا ہے اور کل کے بیان کے حوالے سے کون کس طرح سے ایکسپریس کر رہا ہے، یہ جو سلسلہ ہے ابھی جاری رہے گا۔ ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے پروگرام میں، ایک بریک کے بعد دوبارہ سے آپ کو جوائن کرتے ہیں، کہیں مت جائیے، ہمارے ساتھ رہیے۔